बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल सीकिंग रियलिटी पे। नाज़रीन, आज जिस उन्वान पे हम बात करेंगे वो है हक़ और सच। इन दोनों इस्तिलाह में क्या फ़र्क है और लफ्ज़ों की हकीकत क्या है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। आइए प्रोफेसर साहब की तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्रोफेसर साहब क्या हाल है? अल्लाह का करम है। प्रोफेसर साहब, जैसे ये दोनों लफ्ज़ हैं हक़ और सच, इसकी इस्तिलाह में क्या फ़र्क है और लफ्ज़ों की हकीकत बयान कीजिए जिस तरह की हम हमेशा कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, और मेरी नज़र में बेहतरीन कलाम जो है वो कुरान पाक है, और बेहतरीन इंसान वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलमान, जिस तरह हम हमेशा गुफ्तगू करते हैं, दो टर्मिनोलॉजीज़ की गुमराही कोशिश करते हैं दूर करें अवाम की। आज जो आपने इस्तिलाहें जो चूज़ की हैं वो बहुत अहम है, और हम डेली लाइफ में इनका इस्तेमाल करते हैं, और अक्सर बेशतर देखा गया है लोगों को कहते हुए कि ये बात हक़ है, ये बात सच है, और लोग उसमें कंफ्यूज भी पाए जाते हैं। हम क्लियर करते चलें। देखें, सच जो है लफ्ज़, ये एक इंतहाई रेलेवेंट टर्म है, सब्जेक्टिव है इंतहाई, ये डिपेंडेंट टर्म है। सच हर किसी का हर रुख से अलग अलग होता है, हर इंसान का सच अलग होता है। मिसाल के तौर पे जो आपकी ज़िंदगी में आपके साथ गुज़रा वो आपका सच है, ज़रूरी नहीं मैं उस सच को मानूँ या मैं उस नज़र से देखता हूँ चीज़ों को। जो मेरी ज़िंदगी में गुज़रा वो मेरा सच है। एक मोबाइल की हम एग्जांपल ले लें। अगर वो मोबाइल हाथ में है मेरे, और आप उसको मोबाइल को देख रहे हैं, जिस रुख से आप देख रहे हैं वो आपका सच है, आप उसको हकीकत देख समझ रहे हैं उसको, और जिस रुख से मैं देख रहा हूँ वो मेरा सच है, लेकिन वो कंप्लीट ट्रुथ या मुकम्मल सच नहीं होगा। तो इसलिए सच जो है वो एक रेलेवेंट टर्म होती है, डिपेंडेंट होती है, एक रुख होता है चीज़ों को देखने का। इसका जो फ़लसफ़ियाना रुख है वो उसको हम इस तरह देखेंगे कि जब हकीकत के ऊपर अक़ल की रोशनी पड़ती है तो जो मुज़ाहरा होता है वो इंसान को सच की शक्ल में नज़र आता है। जब इंसान अपनी मंतक को, अक़ल को इस्तेमाल करता है किसी भी चीज़ को समझने के लिए, तो जो समझ उसके सामने निकल के आती है वो उसको सच मानता है। और इसी तरह देखा जाए तो हर इंसान अपने सच के ऊपर ज़िंदगी गुजार रहा है, और दुनिया में जो सारा कह लीजिए बहस व मुबाहिसा है या मंतक है, दलीलें हैं, वो सच या झूठ पर मबनी होती हैं, वो सच और झूठ का सहारा देती हैं। इसके बरक्स जो लफ्ज़ हक़ है वो इंतहाई मुख्तलिफ है। हक़ के जो लफ्ज़ है उसका ताल्लुक़ है यूनिवर्सल ट्रुथ या कि आलमी हकीकत से। इस कायनात की सबसे बड़ी हकीकत जो है, या इस कायनात के अलावा उससे भी बुलंद होकर सबसे बड़ी हकीकत जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात है। और क्योंकि सबसे बड़ी हकीकत वही है, तो सबसे बड़ा हक़ भी अल्लाह ताला की ज़ात है। सूफिया इकराम के यहाँ उनकी इस्तिलाह में जो पूरी कायनात का वजूद है, जो कुछ भी हकीकत आया है हमारी इंसानों की अक़लों को, शऊर को, वो सब अल्लाह की ज़ात से ताल्लुक़ रखती है, यानी कि अल्लाह की सिफ़ात से है, अल्लाह की ज़ात से है। और जो कुछ भी हक़ या हकीकत अल्लाह की सिफ़ात से मज़र, जिसका मज़र हमारे सामने आ रहा है, जिसका मुज़ाहरा हो रहा है, हम जब उस हक़ के ऊपर अपनी अक़ल को लगाते हैं तो जो जो इल्म हम समझ पाते हैं अपनी अक़ल के ज़मरे में, जो जो चीज़ें हम फैक्ट्स तलाश कर पाते हैं इस दुनिया के मुतालिक, उसको हम सच समझते हैं। तो किसी भी इंसान का सच जो है वो मुख्तलिफ हो सकता है। हक़ पर सिर्फ वही होता है जो अल्लाह से ताल्लुक़ कायम कर चुका होता है, जो मार्फत इलाही में होता है। ये सूफिया का जो नज़रिया है। जो आम दुनिया में हम देखते हैं चीज़ों को, जिस तरह निज़ाम ज़िंदगी चल रहा है, निज़ाम दुनिया चल रहा है, उसमें हक़ की तलाश में बहुत कम लोग निकलते हैं। ज़्यादातर लोग जो हैं वो इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं सच से या झूठ से। अगर कोई चीज़, कोई भी सच आपका मेरे मुताबिक अगर सच नहीं है तो मैं हो सकता है उसको झूठ समझूं, और कोई भी सच जो है या कोई फैक्ट जो है अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कोइंसाइड नहीं कर रहा तो मैं उसको झूठ करार दे सकता हूँ। अगर कोई चीज़ मेरी मंतक, मेरी दलील, मेरी अक़ल में आ रही है और मैं उसको इल्मुल यकीन और ऐनुल यकीन के ऊपर जो है वो परख रहा हूँ और उस पर पूरी उतर रही है, तो पूरे चांसेस हैं मैं उसको सच मानूँगा। हक़ के ऊपर दोबारा बात करते हैं। हक़ जो है वो
پوری یونیورس میں پرفیکٹ ہوتا ہے، وہ اپنی جگہ تعین ہوتا ہے، حق سے چیزوں کا تعین ہوتا ہے، حق کا تعین انسان نہیں کر سکتا۔ جو بھی کائنات کے حقائق ہیں یا حق ہے جو بھی، اور سب سے بڑا حق جو ہے ہم نے اللہ پاک کی ذات بتایا، تو اس سارے حق کی جو حقیقت ہے وہ انسان اس تک کامل طریقے سے پہنچ جائے، یہ انسان کے لیے کہیں گے ناممکن تو نہ کہیں گے، لیکن نیئرلی امپاسبل لگتا ہے، کیونکہ اتنے حقائق آج تک دنیا میں شاید ہی کوئی انسان جان سکا ہو۔ ہاں، بحیثیت مسلمان ہمارا یہ ایمان ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر جو تھی وہ اس حق کے اس مقام پر تھی جو دنیا میں باقی انسانوں کو عیاں نہیں ہوا۔ اور ان سے اگر ہم تھوڑا سا پہلے جائیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، جتنے بھی انبیاء اکرام گزرے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی کے بعد جو بھی انسان حق کی تلاش میں نکلتا ہے، اگر وہ ان کے طرز طریقت پر چلے تو حق تک پہنچ سکتا ہے۔ یہ صوفیہ کے یہاں اصطلاح ہے۔ اور جو ہم نے بتایا کہ جو دنیاوی نظام چل رہا ہے، چاہے وہ مذاہب کا نظام ہو، چاہے وہ معاشی نظام ہو، چاہے وہ سائنسی نظام ہو، وہ سب سچ اور جھوٹ پر اور فیکٹس پر مبنی ہوتا ہے۔ جو فیکٹس ہوتے ہیں، دلیلیں ہوتی ہیں، وہ ویلڈ ہوتی ہیں اس ٹائم فریم کے اندر، اس دنیا کے اندر۔ وہ اس ٹائم فریم اور اس دنیا سے باہر جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر آپ نے اس دنیا میں کوئی گناہ کیا تو وہ گناہ کہلائے گا، کوئی جھوٹ بولا تو وہ گناہ میں شمار ہوگا، کوئی سچ بات بولی تو وہ اچھائی میں شمار ہوگی، اور آپ کو اس کا ازالہ جو ہے آخرت میں مل جائے گا۔ لیکن وہی جھوٹ، اب آپ اس جسم سے آزاد ہو جائیں، آپ کی موت واقع ہو جائے تو آپ پر وہ قوانین لاگو نہیں ہوں گے سچ اور جھوٹ کے۔ مثال کے طور پر کوئی مردہ اگر پڑا ہوا ہے، کوئی انسان فوت ہو گیا، اس کی مردہ لاش پڑی ہے، تو کیا آپ یہ مانیں گے کہ لاش نے کوئی جھوٹ بات کہی ہے؟ اگر میں جملہ کہوں، غالباً آپ کہیں گے کہ مردہ کیسے جھوٹ بول سکتا ہے۔ اگر میں کہوں کہ اس مردے نے سچ بات کہی ہے، آپ تب بھی نہیں مانیں گے کہ مردہ جسم نہیں بولتا۔ تو ثابت یہ ہوا کامن سینس سے کہ سچ اور جھوٹ جو ہے وہ اس ٹائم فریم میں چلتا ہے، لیکن حق جو ہے وہ اس ٹائم فریم کے باہر، یعنی کہ عالم غیب کہہ لیجئے اس کو، عالم باطن میں کہہ لیجئے، اور اگر بہت ہی ہم فلسفیانہ گفتگو اگر اختیار کریں تو وہ مقام جہاں پہ پوری کائنات کا تخلیق ہوا، جو حق کی ابتدا تھی، اللہ کی صفات کا مظہر تھا، جس کو ہم سائنٹیفک ٹرم میں بگ بینگ تھیوری بھی کہتے ہیں، اور اپنی مذہبی دینی اصطلاح میں اس کو کن بھی کہتے ہیں، جب اللہ نے تخلیق کی، تو سارے حق کا آغاز جو ہے اس کائنات کے اندر اس پوائنٹ سے ہوا۔ اور وہ پوائنٹ کہاں سے آیا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ انسانوں میں اگر کسی نے حق کا سب سے زیادہ مظاہرہ کیا ہے تو ہم نے فرمایا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور اس سے پہلے جو معتبر انبیاء کرام ہیں وہ ہے۔ بہرحال انسان کو اپنی پوری زندگی میں سچ اور جھوٹ تو چلتا ہے، سچ بولنا چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کا کہہ لیجیے خواہش بھی ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، کہہ لیجیے شریعت خبر ہے کہ آپ کو سچ بولنا چاہیے۔ اگر اس دنیا میں اچھی زندگی گزارنی تو سچ بولنا چاہیے، جو بھی آپ کا سچ ہے وہ آپ بول سکتے ہیں، لیکن یہ احتیاط بھی کرنی چاہیے ساتھ ساتھ کہ آپ کا سچ ضروری نہیں ہے ہر کسی کا سچ ہو۔ جو تکلیف سے میں گزر رہا ہوں ضروری نہیں ہے اس تکلیف سے آپ بھی گزر رہے ہوں اور آپ اس کو سمجھ سکیں، وہ میرا سچ ہے۔ تو ہمیں یہ بھی احترام کرنا چاہیے ساتھ ساتھ کہ ہمیں اپنے سچ کو لے کر دوسروں کے اوپر امپوز نہیں کرنا چاہیے، کہ دوسرے سے آپ زیادہ توقع رکھیں کہ وہ آپ کا سچ سمجھ سکے۔ اور انسان کو حق کی تلاش میں نکلنا چاہیے۔ جب انسان حق کی تلاش میں نکلتا ہے تو وہ سچ اور جھوٹ کی حقیقتوں سے آشنا بھی ہو جاتا ہے، اس کو اللہ کی طرف سے حکمت بھی عطا ہوتی ہے، اور وہ ان معاملات سے ماورا ہو جاتا ہے، اور وہ پھر حق کے اوپر زندگی گزارتا ہے۔ امید ہے اس گفتگو سے لوگوں کو استفادہ ہوا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ فوزہ صاحب، آپ نے اچھی طرح اس اصلاح کو اجاگر کرنے کی کوشش کی، اور کانسیپٹ ڈیفینیٹلی سمجھ میں آیا ہوگا ناظرین کو۔ ناظرین، جیسا کہ ملاحظہ کیا آپ نے، ہم نے کوشش کی کہ اسی ان تمام دونوں الفاظوں کے رخ کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں، اور امید کرتے ہیں کہ گفتگو مفید ثابت ہوئی ہوگی آپ کے لیے۔ جن لوگوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز موصول ہو سکیں آپ کو۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔